अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं मेहर बुखारी। कोटली आज़ाद कश्मीर में इंतखाबी जलसे से खराब करते हुए मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने मकबूजा कश्मीर की खसूसी हैसियत खत्म करने के मोदी के इकदाम को वजीर आजम इमरान खान की मर्जी से ताबीर कर दिया है। वजीर आजम पाकिस्तान को कश्मीर फरोश के अलकाबात से नवाजते हुए मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने जज्बाती अंदाज में एक बार फिर सिलेक्टर्स को मुखातिब किया। सोग तो तुम्हारे सिलेक्टर्स को मनाना चाहिए जिन्होंने तुम्हारी जैसी सौगात पाकिस्तान की कौम पर मुसल्लत की है। कश्मीर के मुकदमे को बुनियाद बनाकर इलेक्शन मुहिम को तरतीब देने का ये फन बड़ा पुरखतर है कि पूरी दुनिया के सामने वजीर आजम पाकिस्तान पर कश्मीर बेचने का संगीन इल्जाम लगा दिया जाए। कश्मीर का मुकदमा कमजोर नहीं है, कमजोर है तो पाकिस्तान का जाली वकील जिसका नाम है इमरान खान। मेरी इत्तला के मुताबिक ये जो तुम कश्मीर को 3 हिस्सों में तकसीम करने का फॉर्मूला लेकर फिर रहे थे ना, मेरी इत्तला के मुताबिक कश्मीर के मुजरिम तुम हो इमरान खान। नून लीग के इन्हीं इंतखाबी जलसों में कश्मीर सूबा नहीं बनेगा का नारा भी गूंज रहा है। हमारे ही प्रोग्राम में वजीर आजम आजाद कश्मीर राजा फारूक हैदर ने पहली बार वफाकी हुकूमत पर सूबे की साजिश का इल्जाम लगाया था। ये आ गया पता नहीं कहाँ से उस तरह करना चाहता है वो। हमें इसकी जो है ना मोटिव, हमें हमारे बड़े शकूक शुबात है आजाद को सूबा बनाने के लिए और कश्मीर के इशू के ऊपर ज्यादा जो हुकूमत के राजों से हटकर ये कभी बात नहीं करता उसकी। ये कहता है स्टेटस को बहाल करो कश्मीर में, उसका कहना स्टेटस कश्मीर को स्टेटस को क्या लगा हुआ। ये कुछ कंफ्यूज है या इसका कोई अपना एजेंडा है साहब का। हम उनका एहतराम करते हैं, वो पाकिस्तान के वज़ीर आज़म है। आज जो पीटीआई के चेयरमैन बनकर करेंगे तो फिर हम रिएक्ट करें। ये इल्जामात किसी चार्जशीट से कम नहीं और कश्मीर पे हमारी पोजीशन और अक़वाम मुत्तहिदा की रेजोल्यूशंस करारदादों की खिलाफ वर्जी है जिसके ऊपर पाकिस्तान की बारहा एक वाज़ेह पोजीशन है। कश्मीर की इंतखाबी मुहिम में मकबूजा कश्मीर पर भारत के जारहाना इक़दाम को बुनियाद बनाकर सियासतदानों के एक दूसरे पर हमले रियासती पोजीशन को कमजोर करने का बायस बन रहे हैं। अपोजिशन जमातें मकबूजा कश्मीर के इशू को लेकर हुकूमती पॉलिसी पर शदीद तनकीद कर रही हैं। नून लीग तवात्तर के साथ कश्मीर को सूबा बनाने के खिलाफ मुहिम बपा किए हुए है, जबकि हुकूमत और रियासती इदारों की पॉलिसी बड़ी वाज़ेह और दो टोक है कि जब तक भारत 5 अगस्त 2019 का इक़दाम वापस नहीं लेता भारत के साथ ताल्लुकात बहाल नहीं हो सकते। मगर इसके बावजूद मरियम नवाज शरीफ साहिबा और दीगर अपोजिशन रहनुमाओं की कश्मीर के मामले को लेकर वजीर आजम पर तनकीद हमारी रियासती पॉलिसी पर खौफनाक असरात मुरतब कर सकती है। इसी हवाले से बात करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं मोहम्मद जुबैर साहब, आप गवर्नर रह चुके हैं सिंध के, मिनिस्टर फॉर इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग फ़ारूक हबीब साहब, स्टेट मिनिस्टर, थैंक यू वेरी मच इंडीड फॉर जॉइनिंग अस। सर, सबसे पहले आप ही से आगाज़ करती हूँ क्योंकि खबर आप लोगों के हवाले से है। क्या वाकई आप लोग कश्मीर को 3 हिस्सों में बांटना, डिवाइड करना चाह रहे हैं और हिस्सा बनाना चाह रहे हैं, पाकिस्तान का सूबा बनाना चाह रहे हैं? देखें, बात ये है कि पहले तो ये देखें ये कह कौन रहा है, ये कह कौन रहा है। कह वो ये रहा है कि जिन्होंने खुद 2015 में उफा डिक्लेरेशन के दौरान जो जॉइंट स्टेटमेंट आई 2 प्राइम मिनिस्टर्स के दरमियान, उसमें कश्मीर का सौदा कर लिया था। कश्मीर का जिक्र ही निकल गया था जॉइंट डिक्लेरेशन के अंदर, कश्मीर का हिस्सा नहीं था। ये रिकॉर्ड का हिस्सा है। शिमला माहिदा होता है 1972 के अंदर 2 प्राइम मिनिस्टर्स के दरमियान जॉइंट डिक्लेरेशन आती है, कश्मीर उसका होता है। न्यूयॉर्क के अंदर डिक्लेरेशन आती है, कश्मीर उसका हिस्सा होता है। लाहौर डिक्लेरेशन आती है, कश्मीर उसका हिस्सा होता है। ये पहली बार पाकिस्तान की तारीख में होता है कि उफा डिक्लेरेशन के मौका पर जिसे कहते थे, मैंने सरताज अजीज को इंटरव्यू किया, वो उठ के खड़े हो गए कि आपने पूछा कैसे है। उधर टी वर्ड यूज हुआ था, टेररिज्म के वर्ड यूज नहीं हुआ था कश्मीर। उसमें टेररिज्म पे बात हो गई, कश्मीर के ऊपर बात नहीं हुई। तो कश्मीर के ऊपर सौदा क्या उस वक्त नहीं हुआ था। दूसरी बुनियादी चीज ये है कि आप भंगड़े डालते हुए मोदी के हलफनामे पे गए, वहां पर जाकर अनप्रेसिडेंटेड है। ये रवायत थी हमेशा कि कोई वजीर आजम भारत का दौरा करता था, कोई पाकिस्तान का। अब आप छोड़ दें बातों को, मुझे बताइए आपके कोई इस तरह के इक़दामात करने हैं, कोई प्लान्स हैं? हमारी तो 5 अगस्त के हवाले से स्टेटेड पोजीशन है। हमने तो वजीर आज़म ने वाज़ेह कर दिया कि हम 1 इंच नहीं हटेंगे जब तक जो है वो कश्मीर के सूबा बनाने के हवाले से भी कोई बात नहीं हुई अभी तक। कोई ऐसी बात ही नहीं, ठीक है, कोई ऐसी बात ही नहीं है ना। देखें, कश्मीर का जो स्टेटस है वो मौजूद है, यूएन की रेजोल्यूशंस हैं, हम किस तरीके से कर सकते हैं? ठीक है, अगर इतना आसान होता तो आप बाकी जगहों पे ना कर लेते। यही गवर्नमेंट है जिस गवर्नमेंट में कश्मीर, जम्मू कश्मीर का पॉलिटिकल मैप भी इसी हुकूमत ने जारी किया है, जिसमें हमने वो एरियाज तमाम पाकिस्तान का हिस्सा दिखाए हैं। हमने जो इकदाम किए हैं, आज मोदी को वो
सुब की पूरी दुनिया में हो रही है, जो आरएसएस की आइडियोलॉजी है, हिंदुत्व की सोच है, चाहे वो यूएन का ऐवान हो, चाहे वो सदर ट्रंप से मुलाकातें हो। आज वेस्टर्न मीडिया मोदी के खिलाफ लिख रहा है। यूएन की ह्यूमन राइट्स की कांग्रेस कमेटी और इसको आप अपनी कामयाबी गर्दानते हैं। अगर मुझे इजाजत है सर, वर्ल्ड लीडर्स को सेंसिटाइज किया अबाउट कश्मीर। ओके, मुझे अगर इजाजत है जुबैर साहब, आपने बात सुनी, हुकूमत तो बहरहाल बड़ी क्लियर है इस पोजीशन पे, तो इमरान खान कश्मीर फरोश कैसे ठहरे? बिल्कुल क्लियर है, ये कोई हमें कुछ 70 साल पुरानी हिस्ट्री तो नहीं दोहरानी है। 2019 की बात है, जब मोदी साहब के इलेक्शन से पहले, इंडियन जनरल इलेक्शन से पहले, इमरान खान ने एक टीवी इंटरव्यू में ये कहा कि उनकी राय में मोदी साहब को वो प्रेफर करेंगे कि वो इलेक्शन जीतें, ताकि मोदी साहब कश्मीर का हल पाकिस्तान के मुताबिक जो हम चाहते हैं वो हल करने के काबिल होंगे। एक तो ये डिप्लोमेटिकली आप कभी भी दूसरी कंट्री में किसी पॉलिटिकल पार्टी को प्रेफर नहीं करते, पब्लिकली आप कोई स्टेटमेंट नहीं देते, बट वो तो एक अलग चीज़ है, वो डिप्लोमेसी तो उनको नहीं आती है, वो ना सिखा सकते उनको। हैविंग सेड दैट, तो उनकी कोई ज़ाहिर थिंकिंग तो थी। जब अगस्त 5 से पहले अमेरिका गए थे, आपको याद है, इमरान खान साहब, और वहाँ उन्होंने ट्रंप से भी बात की थी कश्मीर के हवाले से, और वो उनको पता नहीं क्या यकीन दहानी कराई गई थी कि वो वापस पाकिस्तान पहुँच के एयरपोर्ट पर कहा कि मुझे तो ऐसे लग रहा है कि मैं वर्ल्ड कप जीत के आया हूँ। और उसके चंद दिन के बाद नाउ इंडिया वाज बिल्डिंग अप इट्स केस, सबको नज़र आ रहा था क्या होने जा रहा है। अगस्त 5 से पहले कोई एकदम से तो अनाउंसमेंट हो ही नहीं थी। वी वर कॉट अनअवेयर, बैकफुट, या हमें पता था या ट्रंप ने हमें डांट के मना किया था, जैसे ओसामा के केस में हमें पता था, ये नहीं पता था जब वो मई 2011 में इतना बड़ा एक्शन हुआ था। तो ये तो नहीं कह सकते कि या तो आपको नहीं पता था, तो आपको क्यों नहीं पता था? जुबैर साहब, हमारा मुद्दा ये है, आप कह रहे हैं कि ये इन्होंने मिस जज किया, मिस रीड किया सिचुएशन को, मोदी की सरकार के आने को मिस जज किया, जो वो चाह रहे थे ऐसा ना हुआ। मगर क्या ये मुतरादिफ है, इमरान खान कश्मीर फरोश है, या मोदी की झोली में फेंक दिया है कश्मीर को? आज मरियम साहिबा ने कहा ये तुम्हारी मर्जी से हुआ, इमरान खान मेरी इत्तला के मुताबिक कश्मीर को 3 हिस्सों में तकसीम करने का ये सोच रहे हैं। ये कौन सी इत्तलात आ रही हैं? बिकॉज इधर तो हमारे पास स्टेट मिनिस्टर बैठे हैं, वो कह रहे हैं ये तो हम कर ही नहीं सकते, जो बाकी नहीं कर सकते, यूएन रेजोल्यूशंस के हम बाउंड हैं। स्टेट मिनिस्टर तो वही बात करेंगे जो कि वो उनको करनी है हुकूमत की। कश्मीर में इस वक्त अगर आप जाएं, मैं कल ही वापस वहाँ से आया हूँ, परसों वापस जाऊंगा। अगर आप कश्मीरियों से बात करें तो उनका सबसे बड़ा एप्रीहेंशन ये है, जो कि पिछले 1 साल से या 1.5 साल से कोशिश की जा रही है कि किसी न किसी तरह से कश्मीर को सूबा बनाने की, गिलगित बल्तिस्तान की तरह, जिस तरह गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से ब्रीफिंग भी दी गई और ये बताया गया कि किस तरह से। सर, ये हम कर ही नहीं सकते ना, दिस इज अगेंस्ट द यूएन रेजोल्यूशन, इट इज अगेंस्ट द स्टेटेड पॉलिसी ऑन कश्मीर। हम नहीं कर सकते, लेकिन हमने इनिशिएट किया है, बैकडोर में हम ये बात कर रहे हैं, और कश्मीरियों का ये एप्रीहेंशन है। अब इलेक्शन होने जा रहा है आज़ाद कश्मीर में, और हम उस एप्रीहेंशन का इजहार भी ना करें। भाई अगर आपने नहीं करना तो आप, फ़र्रुख हबीब साहब नहीं, फॉरेन मिनिस्टर साहब ये बिल्कुल बयान दे दें, या कोई और पार्लियामेंट में खड़े होकर प्राइम मिनिस्टर दे दें कि वो सूबा बनाने का कोई उनका इरादा नहीं है। आप दे दें सर, वो कह रहे हैं आप दे दें बयान, 2 टोक ऑफिशियल के हमारे पास आ जाए, वो तो दे चुके हैं सर, फिर दे दें। देखें, बुनियादी तौर के ऊपर क्या, मैंने पहले इनको ये कहा कि जो हमारी स्टेटेड पोजीशन है उसके ऊपर हम कायम हैं, और कश्मीर के ऊपर जो स्टेटस को है, जो पोजीशन है वो कायम है। आप सूबे वाला शोशा कहाँ से छोड़ दिया? ये तो फिर इनको फिर माफ़ी मांगनी पड़ेगी। बातें वो कर रहे हैं जिनकी लंदन में क्या पाकिस्तान में कोई प्रॉपर्टी नहीं थी, फिर कैलबरी फंड की कहानियां बाहर निकल आती हैं, इस किस्म के शोशे छोड़ देते हैं, गैर जिम्मेदाराना तकरीरें अच्छा सर, ये मुझे बताएं, उन्होंने कहा कमजोर वकालत है, हमारे पास जाली वकील है इमरान खान, जाली वकालत, जाली वकील। मगर मेरा इससे बड़ा इशू है, मैं तो उनकी वकालत हम देख रहे हैं। देखिए, मैं तो उनकी पॉलिटिकल कमेंट्री मैं एक और पॉइंट कर दूं, फिर आप उनसे जवाब ले लीजिए। देखिए जरा सुन लेना, आप इसका जवाब दे दीजिए। जी जुबैर, अगर फरूख साहब आप इजाजत दें। जी जी जी, एक दूसरी चीज़ हुई उसके बाद, दो आर्टिकल थे, आर्टिकल 370 और 35A, जिसको अगस्त 5 को इंडिया ने एक्शन लिया था और हमने शदीद इख्तलाफ किया था। 370 के तहत उन्होंने उसकी मुतनाज़ा हैसियत ख़त्म कर दी थी और इंडियन यूनियन का हिस्सा बना दिया था। शाह महमूद कुरैशी ने नदीम मलिक को इंटरव्यू देते हुए आज से 2 महीने पहले कहा कि पाकिस्तान को 370 आर्टिकल ख़त्म होने पर कोई इतराज़ नहीं है, कोई इतराज़ नहीं।
سو ہمیں تو یہ بھی نہیں پتا. پھر اس کے بعد جب ہم نے اعتراض کیا, ہم نے واویلا مچایا, تو انہوں نے یہ کہا میرے نام لے کے سر ہمارا مسئلہ 35(1) ہے غالباً, بٹ ہم تو بھارتی آئین کو تسلیم ہی نہیں کرتے نا, ہم تو بھارتی آئین کو تسلیم نہیں کرتے. بنیادی طور کے اوپر جو دیکھیں پالیسی سٹیٹمنٹ پرائم منسٹر صاحب آن دا فلور آف اسمبلی دے چکے ہیں اپنی سپیچ کے دوران, اس کے بعد کسی قسم کا کوئی شک و شبہ رہ ہی نہیں جاتا. اب مسئلہ کیا ہے, معاملہ یہ ہے کہ جس قسم کا آپ کشمیر میں جائیں, آپ بتائیں آپ کی 5 سالہ حکومت تھی, آپ نے یہ کارکردگی کی, یہ انفراسٹرکچر بہتری لے کر آئے کشمیر کے اوپر, جس قسم کی آپ تقاریریں فرما رہے ہیں اس سے کشمیریوں کی جدوجہد کو کیا فائدہ ہو رہا ہے؟ یہ بڑا ایک اہم ایشو ہے, یہ بنیادی سوال ہے, یہ بڑا بنیادی سوال ہے. کشمیریوں کی جدوجہد کو کیا فائدہ ہو رہا ہے؟ یہ وہی کام آپ کر رہے ہیں کہ پٹھان کوٹ میں حملہ ہوتا ہے, بغیر سوچے سمجھے آپ گجرانوالہ میں FIR درج کر دیتے ہیں. یہ وہی حملہ ہوتا ہے کہ اجمل قصاب کے متعلق آپ غیر ذمہ دارانہ بیان دیتے ہیں, وہ جا کے عالمی عدالت میں وہ بیانات کلبشن کیسز کے اندر چلائے جاتے ہیں نواز شریف کے. فاروق حمید یہ سمجھ حساسیت کا نہیں پتا نہ ان کو حساسیت کی سمجھ آ رہی ہے نہ آپ کو آ رہی ہے, معذرت کے ساتھ سر, بیکاز مجھے بتائیے کہ کیا اب ہمارا یہی پیغام رہ گیا, نہ وہ اپنی ڈیولپمنٹ کے اوپر بات کریں کو شاید کیا ہی کچھ نہیں ہے, اب چور غدار ڈاکو تو تڑاں ڈاکو رانی باتیں اس بات پر آ گئی ہیں. اب رقم کی تقسیم کے معاملے پر امین گنڈا پور صاحب کو الیکشن کمیشن, ادھر کے چیف الیکشن کمیشن نے نوٹس دیا, آپ کو کیا واپس عمران خان کو, گنڈا پور صاحب کو کیا واپس نہیں بلا لینا چاہیے سر؟ بنیادی طور پہ یہ ہے, جو ان کے الفاظ ہیں, سن لیں, دیکھیں اگر تاریخ مس کر رہے ہیں, FIR درج سن لیں, دیکھیں اگر کوئی نوٹس ملا ہے وہ الیکشن کمیشن کو اس کا جواب دے دیں گے, وہ الیکشن کمیشن ان سے پوچھے, ان کا کام ہے الیکشن کمیشن کو سیٹسفائی کرنا, اور الیکشن کمیشن ہیو آل دا پاورز کہ انہوں نے کیا ڈیسیژن کرنا ہے. بنیادی طور کے اوپر جو میرا آج اعتراض ہے, میرا اعتراض یہ کہ کشمیر تو ایک ایسا ایشو ہے جس کے اوپر نیشنل کنسنسس ہے. پاکستان کے اندر کون پیدا ہو گیا جو کشمیر کا سودا کرے گا؟ مجھے یہ بتائیں. یہ ایشو تو جو ہے وہ پاکستان میں پچھلے 70 سال سے زائد سے چلتا ہوا آ رہا ہے, لیکن آج آپ جس قسم کی تقریریں کر رہے ہیں وہ آپ مواد دے رہے ہیں انٹرنیشنل کمیونٹی کو, بھارتی میڈیا کو ہیڈ لائنز بنانے کے لیے. انٹرنیشنل جو لابیز ہیں, جو ڈس انفارمیشن لیبز ہیں, اس کو پلے کرنے کے حوالے سے اس وجہ سے ہم کہتے ہیں کہ وہ انڈر 19 لیڈرشپ جو ہے, جن کو پتہ نہیں ہے, ادراک نہیں ہے, انٹرنیشنل ایکسپوجر نہیں ہے, جب آپ ان کو مائک پہ سٹیج دے کے چڑھا دیتے ہیں, جب آپ سٹیج پہ چڑھا دیتے ہیں تو پھر اس قسم کے بیانات آتے ہیں. یہ جو آج گرے آپ ہاتھوں سے لگا رہے ہیں, کل کو دانتوں سے کھولنی ہے, یہ آپ کے آگے آنی ہے. میں اس طرف نہیں نہ جاتا. میں زبیر صاحب سے اس کا جواب نہیں مجھے بات بتائیے کیا آج ہم آج ہم کشمیری بن گئے, ٹھیک ہے, بہت بڑے کشمیری بن گئے, کبھی خواب میں کشمیر شاید نہ گئے ہوں. آج میرا بھی بنیادی سوال ہے, مجھے بتائیں جب مودی آتے ہیں ان کی شادی کے اوپر تو وہاں کوئی حریت رہنماؤں کو بھی بلایا جاتا ہے, یا وہاں کشمیر کے اوپر بھی بات کی جاتی ہے؟ وہ بات تو نہیں ہوتی. جب ہم جواب میں بات کرتے ہیں تو ان کے پاس جواب دینے کو کچھ نہیں ہے. کشمیر کے سودے کوئی سودا کر ہی نہیں سکتا کشمیر کا. پہلے ان کو تو چپ کرا دیں یار, ان کو تو بیسکس تو سکھا دیں کہ ٹاک شو کے بیسکس کیا ہوتے ہیں. جب اینکر انٹرپٹ کرتے تو آپ چپ ہو جاتے ہیں, کنٹینیوسلی بولتے جاتے ہیں. آپ مجھے نہ لیکچر دیں بھائی, خدا کے آپ مجھے لیکچر نہ دیں, اینکر کوئی شو کنڈکٹ کرنے دیں پلیز. زبیر صاحب یہ تو بھارا حقیقت ہے نا کہ حریت لیڈران سے نہیں ملے نواز شریف صاحب جب بھارت گئے تھے, مگر دیکھیں اگین ایون دین ایسے کہ کسی کی پیٹریوٹزم کو نہیں چیلنج کر سکتے. ایک براڈ کنسنسس جو ہمارا کشمیر کے پہ ہے اس کو ہم زائل اور کمزور نہیں کر سکتے انٹرنیشنل کمیونٹی کے سامنے. اچھا اب میں جواب دیتا ہوں. پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ جو شادی پر بلایا تھا وہ کوئی شادی پر نہیں آئے تھے. مودی صاحب افغانستان میں تھے, ہی واز گوئنگ بیک ٹو انڈیا, ہی چیکڈ اپ. جتنے بریک تھروز ہوئے ہیں مہر, اگر آپ نے بریک تھرو کرنا ہے, اور آج میں تیار ہوں عمران خان کی کسی بھی بیک ڈور ڈپلومیسی کے حوالے سے اگر وہ کرنا چاہتے ہیں, لیکن اگر آپ سمجھ چاہے وہ ایجپٹ اور اسرائیل کا 1978 میں معاہدہ تھا, انور سادات اور بیگن کا, یا US اور چائنا کا تھا جب کسنجر 1971 جون میں یہاں سے چائنا گئے تھے, یا US یا رشیا کا تھا, یہ سارے پرسنل لیول پر ایک بلٹ اپ ہوتے ہیں ریلیشن شپ. اگر آپ پیٹریٹزم کو ہی چیلنج کرنا شروع کر دیں گے کہ جی اس کو کیوں نہیں بلایا تھا اور اس وقت کیوں نہیں آئے تھے اور یہ کون تھا, تو پھر کبھی بھی پاکستان کے مفاد میں ہے کہ ہمارے خطے میں ریلیشن شپ اچھے ہونے چاہیے, کوارڈیل ریلیشن شپ ہونے چاہیے. اس کی پہلی چیز ہوتی ہے آپ پرسنل لیول پر بلٹ اپ کرتے ہیں. پاکستان نے اور انڈیا نے جب ایگری کیا ابھی چند مہینے پہلے کہ سیز فائر کرنے کا ایگری کیا, تو وہ اچھی بات تھی نا, یا گولیاں چلتے ہوئے اچھا لگ رہا تھا؟
تو ہم نے تو کبھی نہیں اعتراض کیا کہ انہوں نے کیوں سیز فائر ایکسیپٹ کر لی. اور بھائی سیز فائر آپ نے ایکسیپٹ کیا ہے پاکستان اور انڈیا یا ہو یا زبیر صاحب میرا وقت کم ہے, اگر میں آپ سے بات کروں, آپ بہت قریب ہیں مریم نواز شریف صاحبہ کے, ان کے انر سرکل کا آپ حصہ ہیں, کیا آپ کو نہیں لگتا کہ ہم لوگوں کو ایک کشمیر کے اوپر جو براڈ کنسنسس ہے اس کو قائم رکھنا چاہیے, ایک دوسرے کو غدار یا کشمیر سیل آؤٹ یا بیچ دیا, یہ باتیں, یہ کیا کہا ہے انہوں نے؟ آج چارٹ شیٹ کیا ہے وزیر اعظم پاکستان کو, چارٹ شیٹ کیا ہے انہوں نے, کہا ہے کہ یہ تو چاہتے تھے کہ جو کچھ ہوا ہے, میری خبر ہے کہ یہ عمران خان کی مرضی سے ہوا ہے. انہوں نے کہا میرے پاس اطلاعات ہیں کہ کشمیر کو 3 حصوں میں بانٹنا چاہ رہے ہیں. انٹرنیشنلی دس از اگینسٹ دی اسٹیٹڈ پوزیشن. سر آپ پڑھے لکھے آدمی ہیں, آپ کو نہیں سمجھ آ رہی بات؟ مہر پلیز مجھے آپ پڑھے لکھے کرنے لیکچر دینا, پہلے وہ گنڈا پور صاحب بھی بہت پڑھے لکھے ہیں, ہمیں پڑھے لکھوں کا لیکچر نہ دینا. ایف اے پاس تو آپ وہ لگاتے ہیں, سندھ کا گورنر, میٹرک پاس کو ایجوکیشن منسٹر کے پی کا لگاتے ہیں, ہمیں پڑھے لکھوں کا تانا نہ دیں, ہمارے پاس سارے پڑھے لکھے. لیٹ می جسٹ سے آف کورس عمران خان نے پبلکلی اظہار کیا کہ مودی صاحب کو آنا چاہیے تھا. واٹ ڈز دیٹ مین؟ اور اس کے بعد انہوں نے وہ, اور مودی الیکشن کیمپین میں ہر روز یہ کہہ رہے تھے, ہر روز, کہ میں آ کے آرٹیکل 370 یا 35A ختم کروں گا. اور عمران خان صاحب یہاں سے اس سائڈ آف دا بارڈر پر یہ کہہ رہے تھے کہ جی مودی. زبیر صاحب کیا کشمیر کے اوپر سیل آؤٹ ہونے کے علاوہ آپ لوگوں کے پاس اپنے ترقیاتی کاموں کا کوئی ذکر نہیں ہے جو آپ کر سکتے ہیں؟ یہ اب پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی تو کر نہیں سکتے. اس کا بھی کلیریفائی کر دوں, اپنے نمائندے کو بھیج دینا. پرسوں سے میں وہاں ہوں گا, میں کل تک پرسوں وہاں تک تھا. یہ آپ جو 3 منٹس کی ہیڈ لائن پک کرتے نا, وہ تو آدھے گھنٹے کی تقریر کرتی ہیں, اور بھی لوگ ایک لفظ سنتے ہیں. ہم ہمیشہ گنواتے ہیں کہ 5 سال میں ہم نے کیا کیا, ہم ہمیشہ یہ بتاتے ہیں کہ 3 سال میں انہوں نے پاکستان میں بیڑا غرق کتنا کیا, ہم سب کچھ بتاتے ہیں, کیوں نہ بتائیں. یہ تو ہمارے کریڈٹ میں ہے کہ ہم نے بے روزگاری ختم کی, مہنگائی کم کی, ہم نے غربت کم کی, ہم نے گروتھ بڑھایا, ہم نے انفراسٹرکچر. ریپنگ اپ مجھے ایک بات بتائیے گا جلدی سے, 2 باتیں سر. ایک تو ایک اہم بات سر, آج کابینہ نے فیصلہ کیا کہ تحریک لبیک پاکستان پر پابندی برقرار رہے گی, اور ان قریب اب الیکشن کمیشن پاکستان سے تنظیم کے انتخابی نشان کو بھی ختم کرانے کے لیے کام جو ہے وہ کروایا جائے گا. وزارت قانون اس معاملے کو دیکھ رہی ہے, آپ خیر مقدم کرتے ہیں اس بات کا زبیر صاحب؟ بالکل خیر مقدم کرتے ہیں. دیر آیا درست آیا, جنہوں نے اس کو بنایا تھا میرا خیال ہے اس کا بھی حساب ہونا چاہیے کہ 3-4 سال 5 سال پاکستان کو کیوں تباہی کے کنارے پر پہنچایا گیا تھا. فیض آباد دھرنا انہی سے کروایا گیا تھا, انہی کو پیسے دیے گئے تھے, شکریہ ادا کیا گیا تھا. سو یہ کوئی اتنا آسان نہیں ہے کہ ہم صرف آگے بڑھ جائیں. ہم یہ کہتے ہیں کہ اگر آج آپ نے فیصلہ کیا ہے تو کیا یہ بھی مانا ہے کہ وہ غلطی ہم نے کی تھی اور بہت بڑا بلنڈر کیا تھا, ایک ایسا بلنڈر جس کی پاکستان نے بہت بڑی قیمت ادا کی ہے. ٹھیک ہے سر, یہ بلنڈر ہے, چلیں دیر آئے درست ہے وہ کہہ رہے ہیں, مگر مریم بی بی یہ کہتی ہیں کہ ان قریب ادارے بھی نواز شریف صاحب کے بیانیے کو اپنائیں گے اور ان کی بولی بولیں گے. یہ وہی ہے, پہلا قدم ہے اسی پروفیسی. دیکھیں بات یہ ہے کہ کون سا بیانیہ ہے, تو یہ بین کر لیتے وفاقی ووٹ کو عزت دو, صاف شفاف سسٹم. دیکھیں وفاقی حکومت تو ان کی تھی, یہ اس وقت بین کر لیتے, 2/3 میجورٹی بھی ان کے پاس تھی. یہ کام تو نہ کریں, مگرمچھ کے آنسو نہ بہائیں. ایک کام ہوا جس کو ہم نے ملک کے پیس کو انشور کرنے کے لیے یہ کام کیا, اس کو اگر آپ اپریشیٹ کر رہے ہیں تو ساتھ ساتھ آنسو نہ بہائیں, تھوڑا دل بڑا کر لیں. دیکھیں بنیادی چیز کیا ہے, بنیادی چیز یہ ہے کہ نواز شریف کا کون سا بیانیہ ہے. نواز شریف کا بیانیہ ہے کھاتا ہے تو لگاتا ہے, وہ کون سا ادارہ اپنا سکتا ہے؟ اب الطاف حسین 2 کا بیانیہ تو کوئی نہیں نہ بنا سکتا, پاکستان کا کوئی ادارہ نہیں اپنا سکتا. ان کی سزائیں بحال ہو گئی, آپ اگلی فلائٹ سے واپس بلائیں. لندن میں کون سی جان کی ضمانت ہے جو پاکستان میں جان کی ضمانت آپ لوگ مانگ رہے ہیں؟ واپس لائیں, واپس لا کر ان کو اپنی سزائیں فیس کریں. چلیں آپ میری بھی تو سن لیں نا, مجھے آپ بڑا لیکچر سنا رہے تھے, آپ میری بات پہ بولی جا رہے ہیں, آپ مجھے تو بول لینے دیں. نہیں بنیادی چیز تحریک لبیک تک بات کریں نا. نہیں میں ساری آپ نے ساری باتیں کر لی, میں بھی اس پہ ساری باتیں کر لوں گا. مجھے آپ نے نہ بتائیں میں نے کیا بات کرنی ہے, آپ میرے منہ پہ الفاظ نہ ڈالیں. زبیر صاحب یہ نہیں دیے تھے, آپ ڈینائی کر دیں. سر وہ مرحلہ ایسا تھا کہ میں کہوں کہ تحریک انصاف کی تاریخ میں ایک مست مرحلہ رہ گئے تو غلط ہوا. صرف پیپلز پارٹی بائی پارٹیزن نہیں تھی, آپ لوگوں نے بھی سیاست کی کھل کے ڈنکے کی چوٹ پہ کی. دیکھیں بات یہ ہے کہ اس وقت معاملہ کیا تھا, میٹر کیا تھا, فرق صرف یہ تھا حکومت نون لیگ کی تھی, آج آپ کی ہے تو اب نہیں. رک جائے, معاملہ اور تھا, ڈیفرنٹ تھا. اس وقت جو ہے آپ کا جو نامینیشنز پیپر تھے اس میں سے حلف نامے کا معاملہ نکالا گیا اور وہ پارلیمنٹ میں ریز ہوا تھا. میں اب اس پہ جانا نہیں چاہتا اس کی ڈیٹیل میں, ہم کیوں ہسٹری بھول جاتے ہیں. پارلیمنٹ میں ریز ہوا, اس کے اوپر اگر کسی نے احتجاج کیا, کسی آرگنائزیشن نے, تو اس کو اگر ان کا احتجاج کا طریقہ کار غلط تھا
تو اس کو بین کر دیتے. تو بیسکلی اب آپ اس کے اوپر بیک ٹریک نہیں کریں گے اور اگلا الیکشن تحریک لبیک پاکستان نہیں لڑے گی. دیکھیں یہ کیبنٹ کا ڈیسیژن ہے, اگلا الیکشن لڑے گی تحریک لبیک پاکستان. ڈیفینیٹلی ڈیسیژن ہے, ہم پروسیڈ کریں گے آگے اس کو ختم کروانے کے لیے. بہت بہت شکریہ محمد زبیر اور فاروق حبیب صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ناظرین, چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس گلزار احمد کی زیر صدارت سپریم جوڈیشل کونسل کے اجلاس میں چیئرمین نیب جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال کے خلاف مس کانڈکٹ کی شکایت کا جائزہ لیا گیا. اٹارنی جنرل نے چیئرمین نیب کو ہٹانے کے طریقہ کار پر حکومت سے مشاورت کے لیے مہلت طلب کر لی. 2019 میں چیئرمین نیب کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل میں طیبہ گل سے مبینہ خفیہ ملاقات کی لیک ویڈیو مس کانڈکٹ کی شکایت دائر ہوئی تھی. سپریم جوڈیشل کونسل نے اس حوالے سے دائرہ اختیار کا جائزہ لیا. اٹارنی جنرل سے اس دائرہ اختیار پر قانونی معاونت طلب کی گئی کہ مس کانڈکٹ کی شکایت پر کیا کارروائی کو آگے بڑھایا جا سکتا ہے یا نہیں, اور پھر چیئرمین نیب کو عہدے سے ہٹانے کا طریقہ کار کیا ہے. سپریم جوڈیشل کونسل نے اٹارنی جنرل خالد جاوید خان کو وفاقی حکومت سے چیئرمین نیب کو ہٹانے کے حوالے سے وضاحت اور ہدایات لینے کا حکم دے دیا ہے. نیب آرڈیننس کی دفعہ 6 چیئرمین نیب کو ہٹانے کے لیے سپریم جوڈیشل کونسل جیسے فورمز کے اختیارات کے حوالے سے خاموش نظر آتا ہے. یہ معاملہ اس وقت سامنے آ رہا ہے کہ جب سپریم جوڈیشل کونسل میں اسفندیار ولی خان کیس کا حوالہ دیا گیا کہ چیئرمین نیب کا تقرر چیف جسٹس آف پاکستان کی مشاورت سے صدر مملکت کریں گے, مگر اس فیصلے میں اس امر پر توجہ نہیں دی گئی کہ اگر چیئرمین نیب کو ہٹانا پڑ گیا تو اس کا اختیار کس کے پاس ہوگا. اگر صدر مملکت تقرر کرتے ہیں تو کیا ہٹانے کا اختیار بھی انہی کے پاس ہے. چیئرمین نیب کی مدت ملازمت 8 اکتوبر کو ختم ہونے جا رہی ہے اور تیز تر احتسابی بیانیے کی پاداش میں جہاں راتوں رات ریفرنسز فائل ہو رہے ہیں, ٹرائلز ہو رہے ہیں, گرفتاریاں ہو رہی ہیں, وہاں ایک آئینی ادارے کے سربراہ کے خلاف مس کانڈکٹ کا معاملہ لٹکا دیا جاتا ہے. بات یہیں تک محدود نہیں. ایک آئینی ادارے کے سربراہ جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال کو عہدے سے ہٹانے کے حوالے سے 12 مئی 2018 میں لیگی رہنما نور احمد ایوان نے سپریم کورٹ میں درخواست دائر کی کہ درخواست میں میاں محمد نواز شریف کی جانب سے بھارت میں رقوم کی منتقلی کی نیب کی پریس ریلیز کو جواز بنایا انہوں نے, مگر اس وقت کے چیف جسٹس جسٹس ثاقب نثار نے درخواست خارج کر دی. انہیں چیئرمین نیب کو 16 مئی 2018 کو میاں نواز شریف پر 4.9 ارب ڈالر کی منی لانڈرنگ کرنے کے الزام پر قومی اسمبلی کے قائمہ کمیٹی برائے قانون و انصاف میں طلب کیا گیا. چیئرمین نیب نے معذرت کر لی. 6 دن بعد دوبارہ طلب کیا گیا مگر چیئرمین نیب پیش نہیں ہوئے. 20 اگست 2020 کو سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے انسانی حقوق نے جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال کو مسنگ پرسنز کیس کے چیئرمین کی حیثیت سے طلب کیا. انہوں نے آنکھوں کے آپریشن کا کہہ کر کمیٹی میں پیش ہونے سے معذرت کر لی اور پھر براڈ شیٹ کے معاملے پر قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے اطلاعات نے چیئرمین نیب کو طلب کیا کہ کمیٹی کو بتایا جائے کہ براڈ شیٹ کو پیسے کیوں اور کیسے دیے گئے. چیئرمین نیب اس کمیٹی میں بھی پیش نہیں ہوئے. پبلک اکاؤنٹس کمیٹی چیئرمین نیب کو عدم پیشی پر سمن جاری کرنے کا کہتی رہی مگر جسٹس جاوید اقبال پھر بھی پیش نہیں ہوئے. خارجہ امور کی کمیٹی براڈ شیٹ کو 450 کروڑ روپے کی ادائیگی پر چیئرمین نیب کو طلب کرتی رہ گئی مگر کبھی کمیٹی کے اجلاس ملتوی ہوتے رہے اور کبھی چیئرمین نیب نے اس کمیٹی میں جانا گوارا نہیں کیا. احتساب کے سب سے بڑے ادارے کا احتساب کے معاملے پر ایسا رویہ, مگر شکوہ بہرحال ضرور ہے کیونکہ رویہ اور ایکسپیکٹیشنز فقط سیاست دانوں سے ہی رہتی ہیں کہ وہ تعاون نہیں کر رہے. تعجب یہ بھی ہے کہ قانون ساز اداروں کے ہوتے ہوئے آج تک یہ معمہ نہیں سلجھایا جا سکا کہ ایک آئینی ادارے کے سربراہ کی برطرفی کا اختیار کس کو ہے. وقفہ لیتے ہیں, وقفے کے بعد حاضر ہوں گے. اسٹے ود اس. پاکستان ایک بار پھر وبائی مرض کے خطرناک ترین مرحلے پر کھڑا ہے. کرونا وبا کا نیا حملہ پہلے سے کہیں زیادہ مہلک اور شدید تر ہے. سندھ میں ڈیلٹا ویرینٹ کے 35 کیسز سامنے آ چکے ہیں. عوامی مکانات پر بے احتیاطی, ویکسینیشن لگوانے میں عوام کا عدم تعاون اور وبائی مرض کے سنگین خطرے کو نظر انداز کرنا ہمیں کرونا کی چوتھی لہر کی طرف دھکیل رہا ہے. ریلوے اسٹیشنز, ایئرپورٹس, پبلک ٹرانسپورٹس عید پر آمد و رفت کے لیے کچا کچ بھرے ایریاز, شدید گرمی کے باعث پرفضا مقامات پر عوام کا جمع غفیر ہے. حکومت اعلان کر چکی ہے کہ کرونا وائرس کے خلاف پابندیوں پر عمل درآمد کرانے کے لیے فوج سے
मदद ली जा सकती है। वफाकी हुकूमत का कहना है कि शहरियों के लापरवाही के बायस कोरोना केसेस बढ़ रहे हैं। रेस्टोरेंट्स पर बगैर वैक्सीनेशन दाखिला ममनू है। हुकूमत ने फैसला अब यह किया है कि नॉर्दर्न एरियाज भी जाने वालों की वैक्सीनेशन चेक की जाएगी, उसकी तस्दीक की जाएगी और उसके बगैर उनको नहीं गुजरने दिया जाएगा। क्या अवामी लापरवाही, गैर जिम्मेदारी या लैक ऑफ अवेयरनेस की वजह से हम एक बार फिर कोरोना की खतरनाक तरीन चौथी लहर की तरफ बढ़ रहे हैं? खतरनाक तरीन 3 इकसाम हम पर हमला आवर हैं एज वी स्पीक। इसी हवाले से हम बात करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर फैसल सुल्तान साहब, स्पेशल असिस्टेंट टू द प्राइम मिनिस्टर ऑन हेल्थ। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। सर बताइएगा, बड़ी ईद सर पर खड़ी है, हुकूमत का मानना है कि कोरोना केसेस में इजाफा हो रहा है। अगर खतरा था तो फिर हुकूमत ने ईद से कबल लोगों को क्यों नहीं रोका, क्यों नहीं कहा या अहकामात जारी क्यों नहीं किए? एज ऑफ राइट नाउ आपकी क्या हिकमत अमली है? वालेकुम अस्सलाम जी। आपका तज्जिया बिल्कुल दुरुस्त है जी कि जो मौजूदा सूरत हाल है वो कुछ ऐसी है कि हमें लग रहा है कि अगर इसमें खातिर खा बेहतरी हमारी NPIs की इन्फोर्समेंट में खातिर खा तरीके से इनको अपनाने में अगर कमी की गई तो खुदा न खास्ता हम चौथी लहर की तरफ बढ़ सकते हैं। जो अदाद शुमार हैं वो अभी कुछ ऐसे हैं कि हमें कुछ मौका और महल फराहम करते हैं कि हम इस वबा की चौथी लहर को या रोक पाएं या इसकी कम से कम जो शिद्दत है उसके ऊपर काबू रख पाएं। और उन चीज़ों का ताल्लुक बिल्कुल उन्हीं मामला से है जो आपने जिक्र किया, जिसमें मास्क का इस्तेमाल है, हजूम से थोड़ा इज्तनाब है और वैक्सीनेशन का इस्तेमाल है। मैं समझता हूँ कि अगर ये 3 रुकनी स्ट्रेटजी जो है इसको हम अपना लें तो बहुत हद तक हम इस वबा के इस चौथी मुमकिन लहर से बच सकते हैं। लेकिन इस वक्त अगर हमने बद-एहतियाती की तो खुदा न खास्ता फिर ये लहर जो है बढ़ भी सकती है। अब आपने सवाल पूछा कि इससे कुछ पहले जो है क्या सूरत हाल थी और उसके बारे में क्या इकदाम किए गए। असल में जो हमारे पॉजिटिविटी के नंबर्स हैं, ओवरऑल जो सिचुएशन थी आज से 2 हफ्ता पहले 3 हफ्ते पहले खासी तसल्ली बख्श और बेहतर सिचुएशन में थी। लेकिन बहरहाल जैसे हम लगातार कहते रहे कि चूंकि ये वेरिएंट जो इकसाम है वायरसेस की, ये दुनिया भर में मौजूद हैं और जितना मर्जी आप एहतियात कर लें, ट्रैवल रोक दें, टेस्ट कर लें, लेकिन इक्का दुक्का केस जरूर थ्रू हो जाते हैं और जब वो थ्रू आपकी कम्युनिटी में आ जाए तो फिर वो उनको मल्टीप्लाई करने का मौका मिलता है जब हम बद एहतियाती करें। अब इन सारी चीज़ों को इकट्ठा रखें तो हमारी सिचुएशन रिस्की है, लेकिन इसके ऊपर काबू पाने के लिए जो इकदाम जिनका आपने खुद बड़ी अच्छी तरह से जिक्र किया, अगर वो हम अपना लें तो मुझे बहुत उम्मीद है कि हमारी सिचुएशन बेहतर हो जाएगी और हम सेफली इससे निकल आएंगे। सर डॉक्टर साहब, अभी जब मैं आपसे मुखातिब हूँ, पूरा खचाखच नॉर्दर्न एरियाज बुक्ड है आपका। आपको कोई होटल नहीं मिलेगा, कोई मोटेल नहीं मिलेगा, कोई रिजॉर्ट नहीं मिलेगा, रहने की जगह नहीं मिलेगी, फ्लाइट्स बुक्ड हैं। आप समझ रहे हैं कि ईद के ऊपर एक फेस्टिव माहौल होता है, लोग मिलते हैं, एक दूसरों के घरों में जाते हैं, ईद की शॉपिंग करते हैं। आप लोग कह रहे हैं कि इंशाल्लाह ताला बेहतरी होगी, हफ्ता रह गया ईद के अंदर, तो क्या आपको नहीं लगता हंगामी बुनियादों पे आपको आज और कल में ही फैसले कर देने चाहिए? बिल्कुल सही। ईद के जो खुसूसी मेजर्स हैं वो मैं जल्दी से आपको बता देता हूँ। एक तो ये कि 20-24 जुलाई छुट्टियां होंगी, तमाम जो बिजनेस एक्टिविटीज हैं, आज चंद एसेंशियल सर्विसेज के वो बंद होंगी उस दौरान। उसके अलावा पब्लिक ट्रांसपोर्ट बंद होंगी। उसके अलावा जो ये तमाम चीज़ें जिनका आपने जिक्र किया, इनकी इजाफी स्ट्रिक्ट इम्प्लीमेंटेशन की जाएगी ईद उल फितर के दौरान। और जो टूरिज्म है उसमें भी खासा कंट्रोल होगा। एक सर्टेन डेट के बाद लोगों को ट्रैवल नहीं करने दिया जाएगा और जो वैक्सीनेशन की प्रूफ है वो सख्ती से लाया जाएगा। कौन सी तारीख के बाद लोगों को सफर नहीं करने दिया जाएगा और क्या वाकई ही उनको हाईवेज के ऊपर, रोड्स के ऊपर रोक के उनकी वैक्सीनेशन चेक की जाएगी, वैक्सीनेशन कार्ड्स देखे जाएंगे, और अगर ना हुए तो? जी 19 से 20 जुलाई के दौरान वापस कर दिया जाएगा। सर ये बाद में ख्याल क्यों आया है? ये पहले लाहे अमल क्यों नहीं तय किया? लोगों ने तो बुकिंग्स महीना पहले से की हुई हैं। आप जानते थे पाकिस्तान में कोरोना के 3 नए वेरिएंट्स जो हैं उनका खतरा है। अब तो 3 नए वेरिएंट्स की आमद भी हो चुकी है, जबकि चौथी लहर का खदशा भी अब आप लोग खुद बता रहे हैं। तो अवाम तो कहते हैं कि हुकूमत ने सब कुछ खोल दिया है। अगर खतरा होता तो फिर हर किसी को आज़ादी थोड़ी होती। ये देखें, ये बिल्कुल एक तो ये है कि ये जो वैक्सीनेशन की रिक्वायरमेंट है, चले इसी चीज को ले लें, टूरिज्म की जो वैक्सीनेशन की रिक्वायरमेंट है ये आज की नहीं है, ये पहले से चल रही है। बात सिर्फ इसकी इन्फोर्समेंट की है। और बिल्कुल आपकी ऑब्जर्वेशन दुरुस्त है, इन्फोर्समेंट कुछ थक जाती है, कुछ मांग पड़ जाती है और उसी को रिजुविनेट करने की जरूरत है। अब बात यह है कि इसको मुकम्मल तौर पे बंद कर देना भी एक तरह से नामुमकिन है। यही सीजन है जिसके दौरान लोग निकलते हैं। हमारा हमेशा जो असूल रहा है वो ये है कि मिडिल पाथ ढूंढनी है। आपने वो रास्ता ढूंढना है जिसमें आप
کاروبار زندگی اور زندگی گزار سکیں لیکن احتیاط کے ساتھ. تو میں سمجھتا ہوں کہ جس وقت یہ فیصلہ تھا کہ ویکسینیشن کے ذریعے آپ ٹورزم پہ جائیں اس وقت بالکل وہ جسٹیفائی ہوتا تھا اس وقت کے اعداد و شمار سے. لیکن اب چونکہ جیسے آپ نے خود بتایا کہ ایک اعداد و شمار بڑھ رہے ہیں اور دوسرا ایک خصوصی شدت ہوتی ہے عید کی چھٹیوں میں, سو دیر فور اس کے اوپر ایکسٹرا اسٹرکٹ پریکاشنز اور انفورسمنٹ کی نہ صرف ضرورت ہے بلکہ یہ کی جائے گی. تو سر اس کے لیے فوج کو بھی آپ لا رہے ہیں پھر کہ پارکس میں لوگ نہ جائیں, افراتفری کے لیے باہر نہ نکلیں, کس طرح انفورس کریں گے آپ؟ ایز آئی سیڈ فقط دن رہ گئے ہیں. اچھا دیکھیے, ایک تو یہ ہے کہ فرنٹ لائن کے اوپر تو ہمیشہ ہماری سویلین لا انفورسمنٹ ہی ہونی ہے یہ اور ہوتی ہے, لیکن ان کو سپورٹ کرنے کے لیے, ہیلپ کرنے کے لیے, میسیجنگ کے لیے یا جہاں کی ضرورت ہو کہ تھوڑی اضافی کے لیے وہ فوج بالکل بلائی جا سکتی ہے اور اس کی ہمیں جسے کہتے ہیں اس معاملے میں ہمارے پاس فل اتھارٹی ہے اس کو استعمال کرنے کی, یہ یوز کرنے کی. صرف یہ ہے کہ ظاہر ہے ہماری تو خواہش یہ ہوگی کہ ہم سب سمجھدار لوگ ہیں, اب 3 ویوز گزار چکے ہیں, 1.25 سال سے زیادہ گزر چکا ہے اس پروسیس کے دوران, تو ہم سب کو سمجھدار شہریوں کی طرح اس کو اڈاپٹ کرنا ہے. یہ میں سمجھتا ہوں کہ مشکل کام ہے, آسان نہیں ہے. ڈاکٹر صاحب ہم نہ تو سمجھدار ہیں معذرت کے ساتھ, نہ ہی ایک ڈسپلنڈ قوم ہے. اسلام آباد میں کرونا کیسز کی شرح 5% تک جا پہنچی ہے, تو سمارٹ لاک ڈاؤنز اب ہم سندھ میں دیکھ رہے ہیں, کیا سمارٹ لاک ڈاؤنز پر غور کیپٹل میں بھی ہوگا؟ نہیں جی, ہو رہا ہے, غور نہیں ہے, ایکچولی ان پلیس ہے at multiple places. اسلام آباد کا ہیٹ میپ was the first one to be generated, لیکن سارے شہروں کے بنا دیے گئے ہیں اور انفیکٹ دوسرے بڑے شہروں میں ایون پنجاب میں اسمارٹ لاک ڈاؤنس کیے جا رہے ہیں. اور یہ تھینک یو فار ریمائنڈنگ می, میرے ذہن سے نکل گئی تھی بات کہ یہ ایک ایڈیشنل اسٹیپ ہے جو کہ اس وقت لیا جا چکا ہے آلریڈی اور بالکل اس کی ضرورت ہے اس وقت. کیا ہم 100% لاک ڈاؤن کی طرف بھی جا سکتے ہیں؟ دیکھیے, کسی بھی پبلک اسفیئر کی ڈیسیجن میکنگ میں ساری آپشنز ہمیشہ کھلی رہتی ہیں. وہ ایک ہمارے لیے پسندیدہ آپشن ہے فل قسم کا لاک ڈاؤن, لیکن ظاہر ہے اگر بیماری کی شرح وہاں پہنچتی ہے تو ہر آپشن جو ہے اس کو استعمال میں لایا جا سکتا ہے. سر ڈاکٹر فیصل صاحب آخری سوال یہ ضرور بتائیے گا سر کہ آپ نے کہا کہ اگر کیسز میں اضافہ ہوتا رہا تو پھر ایس او پیز پر عمل کروانے کے لیے فوج کو بلائیں گے. آپ نے کہا یہ بھی آپشن ہے, آپ نے کہا کہ آف کورس دیگر آپشنز بھی ہیں. ایز آف رائٹ ناؤ ریسٹورینٹس بھی کھلے ہیں, شادی ہالز بھی کھلے ہیں, شاپنگ مالز بھی کھلے ہیں. ان کے اوپر آپ اگلے چند دنوں کے اندر کوئی حتمی فیصلہ لینے والے ہیں؟ کل آئی تھنک آج کابینہ میں فیصلہ دیا گیا ہے کہ ایک حتمی رپورٹ NCOC بھی پیش کر رہی ہے, کل کوئی بڑا اعلان ہونے جا رہا ہے؟ میں سمجھتا ہوں جی کہ یہ NCOC کا جو طریقہ کار رہا ہے وہ آپ کے سامنے ہے. وہ یہ ہے کہ ہم ہمیشہ انفارمیشن کو, ڈیٹا کو اور سائنسی بنیاد کو بنیاد رکھ کر آگے فیصلہ کرتے ہیں. تو اگر ہمیں کچھ ایسے اعداد و شمار نظر آئے جو ہم سمجھیں کہ بہتری کی طرف نہیں جا رہے تو سخت یا سختی والے اقدامات یقیناً لیے جا سکتے ہیں. لیکن ایسا کوئی جسے کہتے ہیں, میں آپ کو یہ نہیں کہہ سکتا کہ کل کوئی بہت خطرناک یا بڑا فیصلہ ہونے جا رہا ہے. ہر روز ہم اعداد و شمار کی نظر میں ہر روز ایوری سنگل ڈے یہ فیصلے کرتے ہیں, کمیونیکیٹ کرتے ہیں, اور جہاں ہمیں لگے کہ ہم اور سر شاید لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہی ڈاکٹر صاحب یہ کتنے خطرناک ویریئنٹس ہیں, لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہی. آپ لوگ اویئرنیس کیمپینز کیوں نہیں کر رہے؟ ورنہ آج یہ موقع لے کے عوام کو سمجھا دیجئے کہ یہ کتنے خطرناک ویریئنٹس آ گئے ہیں, افریقن بھی, انڈین بھی. آپ کا شکریہ یہ پھر سے یاد کرانے کا, بالکل درست یہ بات ہے. دیکھیں وائرس جب بھی میوٹیٹ کرتا ہے, چینج کرتا ہے, وہ اپنی حیت اور اپنے طریقہ کار, طور طریقے بدلتا ہے, اور یہ جب طور طریقے بدلتا ہے تو یہ تیزی سے پھیل سکتا ہے اور پھیلتا ہے. اور اس وائرس کے خصوصی طور پہ میں آپ کو یاد کراتا چلوں, آپ کو تو معلوم ہے یہ بات لیکن آپ کے پروگرام کو دیکھنے والوں کو, کہ جب UK ویریئنٹ آیا تو وہ جو پچھلا والا نارمل وائرس تھا جو اس کی بیسک قسم تھی اس کی نسبت کوئی 70% کے قریب, 50 سے 70% سے زیادہ یہ آرام سے پھیلتا تھا. اور یہ جو انڈین ویریئنٹ ہے ڈیلٹا جو ہے یہ اس سے بھی زیادہ پھیلنے میں تیزی رکھتا ہے, اور اسی وجہ سے بہت سے دنیا کے ممالک میں تیزی سے کیسز اوپر آ رہے ہیں. انگلینڈ, UK جو آپ کے سامنے ہے, اس میں کیسز میں تیزی سے اضافہ ہو رہا ہے. انڈونیشیا میں یہ حالات رہے ہیں اور دیگر ملکوں میں بھی 90 سے زیادہ ممالک میں یہ پھیل چکا ہے. تو یہ ویریئنٹس جو ہیں, یہ جو ان کی خطرناک اقسام ہیں, یہ ایک اہم وجہ ہے. وعدے احتیاطی تو اپنی جگہ ہے سو ہے, لیکن یہ ویریئنٹس بھی اپنی جگہ بہت اہم وجہ ہے اس وائرس کے موجودہ ویوز دنیا میں آ رہی ہیں ان کے پیچھے.
बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर फैसल सुल्तान साहब हमारे साथ मौजूद थे। ख़तरनाक तरीन वेरिएंट्स हैं नाज़रीन, इसको प्लीज़ रिलैक्स होकर ना लीजिए, कैजुअली ना लीजिए, मास्क पहनिए, समाजी फासला इख्तियार कीजिए। अभी ख़तरा टला नहीं है, ख़तरा बढ़ चढ़ के आ गया है। अपने आप को, अपने लवाहिकीन को, अपने प्यार करने वालों को, अपने बुज़ुर्गों को तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम कीजिए एहतियात करके। नाज़रीन, प्रोग्राम में आगे बढ़ते हैं। आपको बताते हैं कि शुगर सब्सिडी स्कैंडल की गैर जानिबदाराना तहकीकात के लिए मुश्तरका तहकीकाती टीम की तश्कील हुई। 9 टीमों पर मुश्तमिल तहकीकाती कमीशन, फोरेंसिक ऑडिट और वज़ीर आज़म इमरान खान का ये दावा भी कि उन्हें जामे तहकीकात के बाद सब पता चल चुका है कि चीनी के बहरान का जिम्मेदार कौन है। अब चीनी की कीमतें बढ़ने का सवाल ही पैदा नहीं होता। डिटेल तफसील में इंक्वायरी हुई है, हमें सब चीजें पता चल गई हैं। ये भी मैं आज अपनी कौम के सामने कहता हूँ कि जो अब हम प्लान लेके आ रहे हैं, आगे आपको इस तरह महंगी चीनी नहीं मिलेगी। इन तमाम तर इंक्वायरी रिपोर्ट्स, फोरेंसिक ऑडिट्स और हुकूमती दावों के बावजूद आज चीनी की फ़ी किलो कीमत 110 रुपये है, जबकि आला अदालत का हुक्म था कि चीनी 80 रुपये की फ़रोख्त की जाए। 2018 में चीनी 52 रुपये की फ़रोख्त हो रही थी कि जो उस वक्त 110 तक आज 110 तक पहुंच चुकी है। चीनी की कीमत में 100% इजाफा, मगर हुकूमत का दावा कुछ और है। हम चूँकि इस चीज़ के अंदर एक सेट करना चाहते थे एक्स मिल प्राइस, तो हमने बजाय हुकूमत का डेटा लेने के हमने शुगर मिल्स वालों के डेटे के ऊपर कीमत मुकर्रर कर दी। अगर हम हुकूमती डेटा पे कीमत मुकर्रर करते तो ये 5-6 रुपये नीचे आती। तो हमने वो वाला डेटा जो शुगर मिल एसोसिएशन का था, यानी कि रिकवरी रेशो जो थी 9.3% और गन्ने की कीमत 265 रुपये, वो काउंट करके चीनी की कीमत मुकर्रर की और उसको एक राउंड फिगर करके 80 रुपये एक्स मिल कर दी। खबर है कि हुकूमत की तरफ से 15 अगस्त तक 1 लाख टन चीनी दरामद करने के लिए इंतजामात मुकम्मल कर लिए गए हैं। पंजाब हुकूमत का दावा है कि चीनी जखीरा अंदोजों के खिलाफ पूरी तनदही से क्रैकडाउन जारी है, जल्द ही कैफरे किरदार तक पहुंचा देंगे। मगर 4 माह गुजर जाने के बाद भी जखीरा अंदोजी अब तक बेकाबू और शुगर माफिया शुतर बेमुहार है। शुगर कमीशन के मुताबिक चीनी की कीमत में 1 रुपए के इजाफे से शुगर मिल मालकान को 5 रुपए 25 पैसे का इजाफी फायदा होता है और इस हिसाब से शुगर मालकान अब तक 230 अरब का इजाफी मुनाफा आवाम की जेब से निकाल चुके हैं। इसी साल के 7 माह में 32 अरब रुपए का इजाफी मुनाफा कमाया गया है। गुज़िश्ता साल फरवरी में शुगर कमेटी बनाई गई तो चीनी 79 रुपए फी किलो थी। 21 मई को शुगर कमीशन की रिपोर्ट आई तो चीनी 82 रुपए फी किलो हो गई और आज ये कीमत लाहौर हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के फैसलों में तय करदा कीमत से कहीं ऊपर जा चुकी है। हुकूमत की मिस हैंडलिंग कह लीजिए, बद इंतजामी कह लीजिए, चीनी के बहरान को बारहा मजीद संगीन कर दिया गया है। एक वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद हाजिर होंगे। स्टे विद अस। अफगान तालिबान की जानिब से नफसियाती जंग अगले मरहले में दाखिल हो गई है। तालिबान की जानिब से 22 अफगान कमांडोज को हलाक करने की वीडियो सामने आ रही हैं। इसके अलावा अफगान एयर फोर्सेस के पायलट्स की टारगेट किलिंग और 2 अमरीकी ब्लैक हॉक हेलीकॉप्टर्स को तबाह करने की फुटेजेस भी जारी कर दी गई हैं। ये सब एक ऐसे वक्त में हो रहा है कि जब तालिबान की जानिब से अफगानिस्तान के 85 से 90% इलाके पर कब्जे का दावा करते हुए तुर्की समेत बैनुल-अक़वामी अफ़वाज को मुतनब्बे कर दिया गया है कि तुर्की अगर इनखला की डेडलाइन के बाद भी अफगानिस्तान में रुकता है तो नताइज की जिम्मेदारी तुर्की पर ही होगी। इस वक्त तालिबान और अफगान फोर्सेस के दरमियान झड़पें गजनी शहर के नवा के अलावा कंदहार में भी जारी हैं, जबकि हमसाया मुमालिक या तो तालिबान से सफारती ताल्लुकात में तेजी लाने की कोशिश कर रहे हैं या फिर सरहदों की बंदिश के साथ साथ फौजियों की तैनाती में भी इजाफा कर रहे हैं। ये सब ऐसे वक्त में हो रहा है कि जब अमरीकी जनरल स्कॉट मिलर नेटो और अमरीकी कमान से सुबकदोश हो चुके हैं और अफगान जनरल ने कमान संभाल ली है। पाकिस्तान में इस तब्दीली के क्या असरात होंगे, आज काबीना में भी ये बात डिस्कस हुई। फवाद चौधरी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए बताया कि हमें बड़ी तशवीश है अफगानिस्तान के हालात से। अफगान शहरियों को महाजरत ना करनी पड़े, हम दवागो हैं, लेकिन रेलिवेंट वजारतें जामे पॉलिसी बनाए, ये हदायत वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने दे दी हैं। नाज़रीन, उनका ये भी कहना था कि इंटरनेशनल कम्युनिटी को भी इस हवाले से एक्शन लेना होगा, अपनी जिम्मेदारी पूरी करनी होगी। जो रेफ्यूजी क्राइसिस होने जा रहा है, इस हवाले से हमने हाल ही में जब सेक्रेटरी जनरल यूनाइटेड नेशंस एंटोनियो गुटेरेस से इंटरव्यू करते हुए रेफ्यूजी क्राइसिस और बैनुल-अक़वामी कम्युनिटी की जिम्मेदारी के हवाले से पूछा था, उन्होंने क्या कहा था, मुलाहिजा कीजिए। I just want to know with regards to the reconciliation process,
if the intra-Afghan dialogue does not succeed and there's increased violence in Afghanistan with increased civil conflict, does the UN have a contingency plan for more influx of Afghan refugees in Pakistan, or if there's a delay in the repatriation of refugees? Is there a contingency plan? We don't have a contingency plan ourselves, but we are ready to support Pakistan and Iran in any circumstance if that happens. But now our objective is not to make it happen. Our objective is to avoid it. And we absolutely need to seize there is an opportunity for peace. I think Pakistan is playing a very important, positive role to make peace possible. We must do everything for peace in Afghanistan to be established, and once peace is established, for a massive investment of the international community to create the conditions in Afghanistan of development, of jobs, of infrastructure, of education, of health, that makes for Afghans that are in Pakistan or Iran or even in other parts of the world, make them strongly willing to go back to rebuild their country. आज के लिए इतना ही. इंशाल्लाह कल मुलाकात होगी. गुड नाइट. अल्लाह हाफिज.